Assalamu alaikum. Welcome to my channel. I hope you all are going well. Friends, in this video we will discuss about the biographical sketch of Alexander Pope. Before starting our topic, I would like to say if you have not subscribed to my channel, click the subscribe button now and press the bell icon for upcoming videos. Now moving towards our topic, Alexander Pope. अलेक्जेंडर पोप अगस्टन एज का सबसे बड़ा शायर और शेरी तंज निगार था। वो 21 मई 1688 को लंदन में पैदा हुआ, जहां उनके रोमन कैथोलिक फादर एक खुशहाल खतान के ताजर थे। पोप की परवरिश कैथोलिक फैमिली में हुई। नौजवान पोप एक ऐसे दौर में पैदा हुआ था जब कैथोलिक की तालीम, वोटिंग और अवामी ओहदा रखने की हकूक़ पर टेस्ट एक्ट के नफाज की वजह से पाबंदी लगा दी गई थी, जिसने चर्च ऑफ इंग्लैंड की हैसियत को बुलंद किया। 1688 के शानदार इनकलाब के बाद उसका ख़ानदान लंदन से बाहर चला गया और 1700 के करीब विंडसर फॉरेस्ट में बिनफील्ड में आबाद हो गया। ज़बान की जानकारी के साथ ही उसने अंग्रेज़ी, फ्रेंच, इटालियन, लैटिन और ग्रीक जैसे मुख्तलिफ पोइट्स के वर्क्स को पढ़ा। अदबी दिलचस्पी रखने वाले एक रिटायर्ड सियासतदान सर विलियम ट्रेम्बल, जो करीब ही रहते थे, उन्होंने नौजवान शायर की हौसला अफजाई के लिए बहुत कुछ किया। ऐसे ही एक ड्रामा निगार और शायर विलियम वर्चले और सर विलियम वॉल्श ने किया, जिनसे पोप उस वक्त वाकिफ़ हुआ जब वो 17 ईयर्स का था और जिनके मशवरे ने करेक्टनेस का मकसद पोप की आयत की बेऐब साख्त में हिस्सा लिया। एक ताज़ा बोल्ड चेहरे के साथ मीठे मिजाज का बच्चा पोप, जिसको बचपन में ही तबदक का इन्फेक्शन हुआ और वह कभी भी 4 फुट 6 इंच से ज़्यादा ऊंचा नहीं हुआ, उसे रीढ़ की हड्डी और मुसलसल सर दर्द का सामना था। उसकी जिस्मानी शक्ल, जिसका अक्सर उसके दुश्मन मजाक उड़ाते थे, बिलाशुबा पोप के स्टाइल को एक बरतरी बख्श किया, लेकिन वो अपने बहुत से दोस्तों के लिए हमेशा गर्मजोशी और फ्राख दिल था। वो अपने स्टीरिकल पॉइंट्स और ह्यूमर के वर्क्स के तर्जमे के लिए बहुत मशहूर था। इसके बावजूद उसने अपनी सीखने की सलाहियत को मुतासिर नहीं होने दिया और वो हर चीज़ सीखी जिस पर उसका हाथ रख सकता था। इब्तदाई उम्र से ही वो क्लासिकी अदबी शख्सियात होरेस, वर्जिल, विलियम शेक्सपियर, जॉफ्री चौसर और जॉन ड्राइडन के वर्क से मुतासिर था। उसका पहला वर्क, जिसका उन्वान पेस्टोरल, जो 1709 में टर्न्स पॉलिटिकल मिसलिनीज के छठे हिस्से में पब्लिश हुआ, इस काम को बड़े पैमाने पर सराहा गया और उसे बहुत ज़्यादा शोहरत दी गई। ये उनके काम पेस्टोरल के मुस्बत इस्तकबाल के बाद था कि वो मज़ीद लिखने के लिए हौसला अफजाई हुई। 1711 में उसने एक स्टीरिकल ऐसे लिखा और अपने पेशवरों की तरह इस काम को भी बहुत सराहा और पसंद किया गया। 1712 में उनकी 2 पोइम्स मसीहा और रेप ऑफ द लॉ की रिलीज़ का मुशाहिदा हुआ। नेक्स्ट ईयर उन्होंने विंडसर फॉरेस्ट लिखी। इसके अलावा उन्होंने द गार्डियन और द स्पेक्टेटर में ऐसे भी लिखे। 1715 से 1720 तक उसने इलियड जैसे वर्क्स का तर्जुमा किया। 1717 में उसने 3 वर्क्स और लिखे, जिनका नेम अलोयसा टू एबरलैंड, 3 आवर्स आफ्टर मैरिज, एलेजी टू द मेमोरी ऑफ अनफॉर्चुनेट लेडी था। 1723 से 1725 तक उसने शेक्सपियर के वर्क को 6 पार्ट में डिवाइड किया। 1725 से 1726 तक उसने ओडेसी की ट्रांसलेशन की। 1727 में उन्होंने पोइट्री में बैरी बर्टन्स आर्ट ऑफ सिंकिंग लिखा। 1728 में उसने वर्क द डनसीड की रिलीज़ का मुशाहिदा किया गया। 1733 से 1734 तक उसने ऐसे ऑन मैन वर्क लिखा, जो एक फ़लसफ़ियाना नज़म थी और जो बहादुरी के अंदाज में लिखी गई थी। 1735 में उसने द प्रोलॉग टू द स्टाइज लिखा। 1733 से 1738 तक उसने इमिटेशन ऑफ होरेस पर वर्क किया। 1738 के बाद उसने अपना काम बहुत लिमिटेड कर लिया था। उसने अपनी बाद की ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा अपने वर्क द डनसीड पर नज़रसानी और तोसी के लिए वक्फ कर दिया। उसने एक चौथी बुक लिखी जो पहली 3 बुक्स का सिक्वल थी और उसका उन्वान द न्यू डनसीड था। इसके बाद वो 4 किताबों में द डनसीड के साथ आया, जो असल में इन 3 बुक्स का एक नज़रसानी शुदा वर्जन था
اور 1743 میں پبلش ہونے والی 4th بک کا تھوڑا سا ترمیم شدہ ورژن تھا۔ اگرچہ وہ شادی کی خوشی میں کبھی نہیں گیا تھا، لیکن وہ مارتھا بلونٹ کے ساتھ رومانٹکلی انوالو تھا۔ وہ بچپن سے ہی صحت کی بڑی کمپلیکیشنز کا شکار تھا، جس کی وجہ سے 12 سال کی عمر میں وہ پوٹس کی بیماری میں مبتلا ہو گیا اور اس کے جسم میں بگاڑ پیدا ہو گیا۔ اس بیماری کی وجہ سے اسے اور بھی کئی پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑا، جیسے سانس کے مسائل، تیز بخار، آنکھوں کا سوج جانا اور پیٹ میں درد وغیرہ۔ 1740 کی دہائی میں اس کی صحت خراب ہو گئی اور اس کی وجہ سے 30 مئی 1744 میں اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ موت کے وقت اس کے سب دوست موجود تھے۔ اپنی موت سے ایک رات پہلے اس نے ایک پادری سے ملاقات کی اور رومن کیتھولک چرچ کی آخری رسومات وصول کیں۔ اسے چرچ آف انگلینڈ چرچ آف ایسٹی میری دی ورجن ان ٹوئکنہم میں دفن کیا گیا۔ پسٹورلز دی پسٹورلز جو 1709 میں پبلش ہوئی، یہ کچھ سالوں پہلے لکھی گئی تھی جب پوپ کی عمر 16 سال سے 17 سال کے درمیان تھی۔ ورجل آف امیٹیشن، جس میں سپرنگ، ونٹر، سمر، آٹم، یہ 4 آرٹیفیشل پوئمز ہیں۔ اس کے بعد ونسٹر فاریسٹ جو 1713 میں پبلش ہوئی، 400 سطروں پر مشتمل ایک ایکسپلینیٹری پوئم ہے جس میں تاریخی اور پولیٹیکل پیسج کو ملایا گیا ہے۔ ڈیڈکٹک پوئمز، ایسے آن کریٹیسزم جو 1709 میں لکھا گیا اور 1711 میں پبلش ہوا، یہ اس کی عظیم خوبیوں کا پہلا حقیقی ثبوت تھا۔ ایسے آن مین ایک فلسفیانہ نظم ہے جو انسان کے کائنات سے، خود سے، معاشرے اور خوشی سے تعلق رکھتی ہے۔ ایسے آن مین کے علاوہ 5 لیٹرز اور بھی ہیں جنہیں اخلاقی مضامین کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ کریکٹرز آف مین، کریکٹرز آف وومن، آف دا یوز آف ریچز، آف ٹیسٹ اینڈ اے لیٹر ٹو ایڈیسن ہیں۔ سٹیرک پوئٹری، دا ریپ آف دا لاک، 2nd کینٹو، یہ ایک فرضی ہیروئک پوئم ہے اور یہ پوئم پوپ کی سب سے بہترین ورک ہے۔ یہ ملکہ این کے دور حکومت کا ایپک ہے۔ دا ڈینسیڈ سے ادبی ادیبوں اور پوپ کو ناراض کرنے والے افراد پر ایک ایپک کی شکل میں لانگ سٹائر ہے۔ امیٹیشن آف ہوریس، یہ ایک عصری شخصیات اور اداب کی عکاسی کرنے والے طنزیہ مزاح کا ایک گروپ ہے۔ ڈاکٹر آرتھر بونٹ کے لیے ایک خط جو پوپ کے کچھ دشمنوں پر ایک کٹنگ سٹائر ہے۔ ٹرانسلیشن، پوپ امیٹیشن آف پوئٹ اور ٹرانسلیشن سے بھی کافی انگیج رہا۔ اس کا ورک مسیحا اینڈ، جسے سر رچرڈ اسٹیل نے اسپیکٹیٹر میں پبلش کیا۔ بعد کی زندگی میں پوپ نے جوہن ڈن کے کئی سٹیریکل ورکس کو پبلش کیا، لیکن پوپ کے جو ہیومر کے ورژن کی ٹرانسلیشن تھی ان کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ دا ایلیاڈ آف ہیومر اینڈ دا اوڈیسی آف ہیومر کو پوپ کے ہم عصروں نے اس وقت کی پوئٹک کامیابی کے طور پہ دیکھا۔ پوپ نے کئی ایڈیٹوریل پروجیکٹس بھی کیے۔ پارنلز پوئم کے بعد ڈیوک آف بکھنگھم کے ورکس کے 1723 کے ایک ایڈیشن کے بعد اس کے جیکوبائٹ ٹینڈنسیز کی وجہ سے دبا دیا گیا۔ پھر 1725 میں پوپ کا ولیم شیکسپیئر کا ایڈیشن پبلش ہوا۔ پوپ کے ترمیم اور وضاحتی نوٹ بدنام زمانہ تھے اور اس کے ایڈیشن پر لیوس تھیوبالڈ نے شیکسپیئر ریسٹورڈ پہ حملہ کیا، ایک ایسا کام جس نے اداتی ٹیکنیک کے بارے میں ایک اعلیٰ علم کا انکشاف کیا۔ اس نے پوپ کو ڈنسیڈ کا ہیرو بننے کا ناقابل رکش امتیاز دیا۔ جیسے جیسے پوپ گرو کرتا گیا اس نے مارتھا بلونٹ پر ٹرسٹ کرنا شروع کر دیا اور اپنی زیادہ تر ویلتھ اس کے لیے چھوڑ دی۔ اس نے اپنی زندگی کو لانگ ڈیزیز کے طور پر بیان کیا۔ اس کے بعد کے سالوں میں دمہ نے اس کی تکلیف میں اضافہ کر دیا۔ اپنی زندگی کے آخری مہینے میں بعض اوقات وہ بدحواسی کا شکار ہو جاتا تھا۔ اس کی ڈیتھ 30 مئی 1744 کو ہوئی اور اسے ٹوئکنہم چرچ میں دفن کیا گیا۔ That's all for today. Thank you so much.